प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं, मैंने कई बार सोचा कि आपसे बैठ के बात करें, डिस्कस करें गवर्नमेंट के जो अचीवमेंट्स हैं उनके बारे में, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि आज मैं इलाके में ही थी तो मुझे फिर ख्याल आया कि यहाँ अनंतनाग में आप सबसे बात करूं। कुछ इश्यूज़ हैं जो बहुत ज़रूरी हैं जिनको एड्रेस करना वक्त पे बहुत अहम है। आज आप सब जानते हैं कि जो रिज़र्वेशन का इशू है वो बहुत सेंसिटिव इशू है और बहुत जो हमारे जवान हैं, जो पढ़े लिखे लोग हैं, वो इस पे बहुत हर तबके फ़िक्र के लोग जो हैं वो इसको लेके परेशान हैं। आपको याद होगा कि जब उमर अब्दुल्ला साहब की सरकार बनी, जब उमर अब्दुल्ला साहब को लोगों ने एतमाद दिया, लोगों ने वोट दिया, लोगों ने भरोसा दिया और उमर अब्दुल्ला साहब के पास कुछ डेपुटेशन आए जिन्होंने इस खदशात का इजहार किया कि रिज़र्वेशन पॉलिसी पे जो है सरकार को गौर करना चाहिए। और उमर अब्दुल्ला साहब ने इतना इस चीज़ को सीरियसली देखा, सीरियसली लिया, उनकी बात सुनी और दूसरे दिन उन्होंने एक सब कमेटी तश्कील दी है, जिस सब कमेटी में 3 मिनिस्टर्स जो हैं वो इस सब कमेटी में काम कर रहे हैं, वो मीटिंग्स ले रहे हैं, वो बात कर रहे हैं, वो जो डेपुटेशन आ रहे हैं, वो जो हमारे पास लोगों के रिप्रेजेंटेशन आ रहे हैं उनको एग्जामिन किया जा रहा है, उनको देखा जा रहा है। और ये देखिए सीरियसनेस इतना नहीं कि सिर्फ सब कमेटी बनाना, बल्कि सब कमेटी का मुकर्ररा टाइम 6 महीने रखना। ये आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब जो हैं वो इसमें कितना सीरियसली जो है सोच रहे हैं, काम कर रहे हैं। और हमें जो टास्क दिया गया है, हमें हर रोज़ हर शाम चीफ मिनिस्टर साहब को एक्सप्लेन करना पड़ता है कि आज कितने रिप्रेजेंटेशंस को एग्जामिन किया गया है, आज क्या डेवलपमेंट हुई है, आगे क्या होने वाला है, कब तक आप अपना रिपोर्ट सबमिट करोगे जो सब कमेटी है। तो मैं समझती हूँ कि ये पहली बार हुआ है जब ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब ने एक तो सब कमेटी बनाई और सब कमेटी को 6 महीने का टाइम दिया गया है। लेकिन बदकिस्मती ये है कि कुछ पॉलिटिशियन, कुछ लोग जो जिनको मौका चाहिए सरकार को क्रिटिसिज्म करने का, वो हर वक्त इसी आड़ में रहते हैं कि हम क्रिटिसिज्म करें। आपको याद होगा जब असेंबली सेशन चल रहा था, रिजर्वेशन को लेके एक सवाल आया था, जिस इंसान ने ये सवाल दिया था मैं उसका नाम नहीं लूँगी आपके सामने, लेकिन आप शायद समझ जाएंगे, अक्लमंद के लिए इशारा काफ़ी है। इतने सीरियस क्वेश्चन में वो असेंबली में नहीं आए, एब्सेंट रहे। अगर उनको इतना दर्द होता, अगर सही में वाकई में वो सीरियस होते तो इस असेंबली क्वेश्चन में आके हमसे सवाल पूछते, हमसे जवाब लेते कि क्या सरकार कर रही है। लेकिन वो इतने नॉन सीरियस थे, क्वेश्चन लिस्टेड भी हुआ लेकिन वो एब्सेंट रहे, वो असेंबली में नहीं आए। जब एब्सेंट रहे और शाम को वो अपने आप को, उनको लगता है कि सारी दुनिया जो है वो ट्विटर पे हम घुमा सकते हैं, ट्विटर पे हम लोगों को अपनी तरफ राग़िब कर सकते हैं। अगर लोग उनकी तरफ होते तो आज उमर अब्दुल्ला साहब को इतनी मेजॉरिटी नहीं होती। शाम को जब निकले एक सवाल ट्वीट किया, कहा कि सरकार सीरियस नहीं है, सब कमेटी का जो टाइम दिया गया है वो सवाल में मेंशन नहीं है। मैंने कशिर पश बना अत कचमस कोत कड़े। लेकिन जब मैंने उनको ट्वीट किया, मैंने कहा मैं इसको बताना चाहती हूँ कि अगर आप सीरियस थे, अगर आप रिजर्वेशन से रिगार्डिंग सीरियस हो, आप हाउस में प्रेजेंट क्यों नहीं रहे, आप एब्सेंट क्यों रहे? आप आते, हमसे सवाल पूछते, चीफ मिनिस्टर था उनसे सवाल पूछते, कंसर्न मिनिस्टर मैं हूं मुझसे सवाल पूछते, कमेटी के मेंबर्स से सवाल पूछते कि आपने क्या किया। उनको हमदर्दी नहीं है, लेकिन हमें हमदर्दी है, चीफ मिनिस्टर साहब को हमदर्दी है। हम चाहते हैं कि ये मसला सेटल हो, हर एक को बराबर बराबर अपना शेयर मिले, किसी के साथ ज्यादती ना हो, कोई शिकार ना हो। तो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब ने जो कमेटी बनाई वो कमेटी काम कर रहे हैं, सीरियसली काम कर रहे हैं। जैसे मैंने कल भी मीटिंग रखी हुई है, जो भी डेपुटेशन है मैं उनसे कल मिलूंगी, कमेटी उनसे बात करेगी, जैसे रूटीन में ऑलरेडी मिल रहे हैं, जैसे रिप्रेजेंटेशन आ रहे हैं। लेकिन कल मैं SKICC में 10 बजे उनके साथ मीटिंग। और आज जो एक न्यूज़ आई, आज भी यही जैसे ट्वीट पे चला रहे हैं अपनी सियासत, उस शख्स ने आज सुबह से फिर एक ट्वीट किया हुआ कि
ڈپارٹمنٹ نے جو ہے کورٹ میں کوئی ایفیڈیوٹ دیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ جو ریزرویشن پالیسی ہے وہ صحیح ہے، وہ غلط نہیں ہے، لیکن میں آپ کے ذریعے بتانا چاہتی ہوں اس شخص کو، اگر سرکار کمیٹڈ نہیں ہوتی تو 6 مہینے کیوں ٹائم دیتی؟ اگر سرکار کمیٹڈ نہیں ہوتی تو کمیٹی کیوں بناتی؟ سرکار کو آپ کیا کر سکتے تھے؟ لیکن سرکار کمیٹڈ ہے، سرکار کو پتہ ہے لوگوں نے مجھے ووٹ دیا ہے، مجھے جواب دیے ہیں، اور سیریسلی سرکار نے اگر کمیٹی بنائی وہ سیریسلی بنائی۔ تو میں اس کو بتانا چاہوں گی کہ یہ جو ایفیڈیوٹ، جس ایفیڈیوٹ کی وہ بات کر رہے ہیں، وہ گول مول میں پیش کیا گیا ہے، کس طرح کورٹ میں پیش کیا گیا ہے وہ الگ بات ہے، لیکن میں یہ کہوں گی بیسٹ سوشل ویلفیئر، بیسٹ کمیٹی کی ممبر کہ جو ہم نے کمٹمنٹ کی ہیں، سرکار کمیٹڈ ہے، ودن 6 منتھ جو ہے سرکار اپنا رپورٹ سبمٹ کرے گی ریزرویشن کو لے کے، اور اس رپورٹ کو امپلیمنٹ کروائے گی انشاءاللہ۔ وہ سرکار کی جو ہے کمٹمنٹ ہے، اور اس کمٹمنٹ کو سرکار پورا کرے گی۔ میں ان سب جو اس پہ اس وقت ہم سے ملے، جو انہوں نے ریپرزنٹیشن بھیجی ہیں، جو کل بھی ملیں گے، میں ان کو یقین دلانا چاہتی ہوں، یہ لوگ گمراہ کرنا چاہتے ہیں، یہ لوگ آپ سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں، یہ پالیٹکس کرنا چاہتے ہیں، اس سے باز رہیں، اس سے دور رہیں۔ جہاں تک ایفیڈیوٹ کا سوال ہے، اگر سرکار کو کہیں پہ بھی لگا کہ ہمیں فیور میں ایفیڈیوٹ کے بدلے کوئی اور ایفیڈیوٹ دینا پڑے گا جس میں یہ لکھنا پڑے گا کہ یہ جو ہے ریزرویشن کے لیے جو کرنا ہے کام، یا ریزرویشن جو غلط ہوا ہے پہلے اس کو ٹھیک کرنا ہے، وہ سرکار ضرور کرے گی۔ سرکار کہیں پہ نہیں ہچکچائے گی، کیونکہ سرکار کی کمٹمنٹ ہے کہ 6 مہینے اندر رپورٹ سبمٹ کرے گی، اور 6 مہینے اندر جو ہے اس پہ کام ہوگا۔ میں ان کو یقین دلانا چاہتی ہوں کہ اس سستی شہرت میں، اس سستی سیاست میں وہ لوگ دھیان نہ دیں۔ عمر عبداللہ صاحب نے جو کمٹمنٹ کی ہے، اور جو پہلے انہوں نے ایک ایشو اٹھایا کہ آرڈر ایشو نہیں ہوا ہے، اور وہ ہم نے ان کو کہا، عمر عبداللہ صاحب نے خود کہا کہ میں چیف منسٹر، میں نے اعلان کیا، اور انشاءاللہ ہم وہ آرڈر جو ہے وہ بھی نکلنے والا ہے، جو اناؤنسمنٹ ہوئی آلریڈی، اسی کے مطابق جو ہے سب کچھ ہوگا، اور انشاءاللہ صحیح ہوگا۔ ہم سنسیئر ہیں، ہم کوئی چیز جو ہے کسی کو گمراہ نہیں کرنا چاہتے، ہم غلط سستی سیاست نہیں کرنا چاہتے ہیں۔ میں ان سب کو یقین دلانا چاہتی ہوں، جو مجھ سے ملے ان کو بھی، جو مجھے کل ملنے والے ہیں ان کو بھی، اور جو نہ بھی ملے، جنہوں نے اپنی ریپرزنٹیشن ہمیں بھیجی ہے، اس کو بھی ہم ایگزامن کریں گے۔ اور ان کو جو صرف لوگوں کو گمراہ کرنا چاہتے ہیں، ان کو میں کہنا چاہتی ہوں 6 مہینے تک انتظار کریں۔ صبر نہیں ہے، پیشنس نہیں ہے۔ اگر پیشنس نہیں ہے، کسی ڈاکٹر کے پاس جائیے، سائیکٹرسٹ کے پاس جائیے، اپنا علاج کروا لیجئے، کچھ وہ میڈیسن آپ کو دیں گے، جو میڈیسن کے ذریعے آپ 6 مہینے تک صبر کریں گے، آپ کے پاس پیشنس آئے گی۔ جس شخص کا نام آپ پردے کے پیچھے رکھ رہی ہیں، آپ اگر نہیں، میں پردے کے پیچھے نہیں رہا، آپ تو جانتے ہیں، آپ کے سامنے نام ہے تو پردے کے پیچھے کیا رکھوں گے؟ میں پردے کے پیچھے کوئی چیز رکھنے والے نہیں ہوں، آپ کے سامنے نام ہے، آپ کو پتا ہے۔ Ma'am, has the government informed the court that the cabinet subcommittee has been formed? جی، Has the government informed the court that the committee has been formed, the subcommittee has been formed? نہیں پتا تو ہے، سب کمیٹی آئی ہے، اس کا آرڈر باضابطہ ہوا ہے، یہ تھوڑی نا کوئی چھپی بات ہے سب کمیٹی، یہ تو آرڈر باضابطہ ایشو ہوا ہے۔ میم، جس شخص کو آپ نے اشارتاً مخاطب کیا ہے، اس نے ایک بڑا انکشاف کیا تھا کہ جموں کو جو ہے ایک بڑا سرٹیفکیٹس ملے ہیں 2019 کے بعد، کیا سینیٹائز کیا جائے گا؟ تو 19 کے بعد کون منسٹر تھا؟ اس سے جواب پوچھ لیجئے نا، سوشل ویلفیئر منسٹر کون تھا؟ اس نے کیا کیا؟ جب وہ ریزرویشن پہ اگر بات ہوئی کبھی، اس نے کیا کیا؟ اس کا کیا لائے عمل رہا؟ اس نے کتنا کنٹریبیوٹ کیا؟ میں کہتی ہوں اس میں وہ کہتے ہیں کہ کعبہ کس منہ سے جاؤ گے غالب، شرم تم کو مگر آتی نہیں۔ شکریہ، تھینک یو۔